स्वीडन में एक बार फिर कुरान जलाने की तैयारी की जा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेट वीडियो के लिए माज़रत दोस्तों। स्वीडन में कुरान पाक को जलाना और दुनिया भर में मुसलमानों का रद्द अमल। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि कुरान पाक किन पर नाजिल हुआ और कब नाजिल हुआ। कुरान पाक आज से तकरीबन 1400 साल पहले रमज़ान मुबारक के महीने में लैलतुल क़द्र की 27वीं शब में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होना शुरू हुआ और ये 23 साल के अरसे में मुकम्मल हुआ। दोस्तों, हजूर के ज़ाहिरी पर्दा फरमाने के बाद एक बहुत बड़ा फितना खड़ा हुआ और इस फितने का नाम था मुसलमा कज़ाब, जिसने खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में झूठी नबूवत का दावा किया और जहन्नुमी हुआ। इस झूठी नबूवत का दावा करने वाले मुसलमा कज़ाब के साथ एक बहुत बड़ी जंग लड़ी गई जिसका नाम था जंग यमामा। इस जंग में फ़तह तो सहाबा कराम की हुई, मगर जीत के साथ साथ एक बहुत बड़ा गम भी था, क्योंकि इस जंग में ज़्यादातर हाफिज़ कुरान सहाबा की शहादत भी हुई थी। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने यह देखा कि जंग में इतने ज़्यादा हाफिज़ कुरान सहाबा शहीद हो गए हैं, तो आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा से कुरान पाक को एक जगह जमा करवाने का मशवरा दिया और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कुरान पाक को जमा करवाना भी शुरू कर दिया। और इस तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में कुरान पाक एक जगह कंबाइन हुआ। दोस्तों, अल्लाह पाक ने आसमान से 4 किताबें नाजिल फरमाई। नंबर 1 तौरेत, नंबर 2 ज़बूर, नंबर 3 इंजील और नंबर 4 कुरान पाक। तौरेत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर उतारी गई, ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर, इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर और कुरान मजीद हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। खाना काबा अल्लाह का घर है और इस घर पर गिलाफ काबा चढ़ाया जाता है ताकि इसकी अहमियत का पता चले और लोग इसका एहतराम करें। इसी तरह कुरान पाक अल्लाह की किताब है और दुनियावी किताबों से हटकर इसकी अहमियत और एहतराम हर मुसलमान पर लाजिम है और इसकी जानबूझकर बेअदबी करने वाला दीन इस्लाम से खारिज और काफिर समझा जाता है। और ये अल्लाह की वो किताब है जिसको कोई भी मुसलमान नापाकी की हालत में छू भी नहीं सकता। इसको पढ़ने या छूने से पहले वजू करना और पाक साफ होना ज़रूरी होता है। अगर कुरान पाक का कोई भी हिस्सा ख़राब हो जाए तो इसे अदबन महफूज जगह पर रखा जाता है। दोस्तों, शुरू से ही काफिर मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाते रहे हैं तो इनको दहशतगर्द कहा जाता है। अब 28 जून 2023 को स्वीडन में एक इराकी तारिक वतन सलमान मोमी का शख्स ने स्टॉकहोम की मेन मस्जिद के बाहर मुसलमानों के सबसे बड़े त्यौहार ईद उल अजहा के दिन कुरान पाक को जलाया। स्टॉकहोम की पुलिस ने इराकी शख्स मोमिका को ये हरकत करने से मना किया, मगर स्वीडन की अदालत ने पुलिस के फैसले को आज़ादी राय के खिलाफ करार दिया। इसका मकसद तो ये हुआ कि यूरोप कंट्री में कोई भी शख्स किसी भी मजहब के साथ कुछ भी करे, इसको आज़ादी राय की इजाज़त होगी। लेकिन इस तरह का मसला सिर्फ मुसलमानों के साथ ही देखने में आया है। दोस्तों, फ्रांस में हमारे प्यारे आखिरी नबी की शान में बदस्तूर गुस्ताखी कर दी गई। न्यूजीलैंड की मस्जिद में नमाजियों पर फायरिंग की गई और मुसलमानों की इबादत गाहों में धमाके भी करवाए गए। अगर मुसलमान इसका जवाब देता है तो इसको दहशतगर्द करार दिया जाता है, यानी कि टेररिस्ट। दोस्तों, मुसलमानों की जो मुकद्दस किताब है उसकी बेहुरमती कब कब और किन किन मुल्क में की गई, इसको ज़रा जानते हैं। दोस्तों, 1924 से पहले कुरान मजीद की एक बड़ी तादाद को दरियाए नील में फेंक कर शहीद कर दिया गया था। 2005 में अमरीकी फौजियों ने गवांतानामो बे जेल में मुसलमान कैदियों पर जानबूझकर कुरान की बेहुरमती करने का इल्ज़ाम लगाया, मगर मई 2005 में एक न्यूज़ वीक की रिपोर्ट में यह दावा किया गया कि कुरान की बेहुरमती करने वाले अमरीकी तफ्तीशकार थे, जिन्होंने गवांतानामो बे की बाईपास पर कुरान पाक की बेहुरमती की, जिससे मुसलमानों का रद्द अमल सामने आया। 2010 में भी एक ईसाई पादरी टेरी जोन्स ने कुरान को जलाने का ऐलान किया था ताकि मुसलमानों में गुस्सा भड़काया जाए, मगर वो ये काम ना कर सका। 2011 में लॉइस स्ट्रोक्स की एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाई गई जिसका नाम था दी वेस्ट ब्रो बीपटेस्ट चर्च, जिसमें बताया गया कि कंसास में एक अमरीकी बीपटेस्ट चर्च है जिसकी बुनियाद पादरी फ्रेड फिलिप्स ने 1955 में रखी थी। इसे बड़े पैमाने पर नफरत अंगेज गुरु समझा जाता है और ये खुदा से नफरत करता है। फिलिप ने वजाहत की कि उन्होंने जानबूझकर और लोगों को दिखाने के लिए कुरान पाक को जलाया। 20 मार्च 2011 को कुरान को जलाने का वाकया सामने आया, जिसकी वजह से अफगानिस्तान में मुसलमानों ने हंगामा किया और 12 लोग मारे गए। 2012 में बांग्लादेश में 29 सितंबर को एक फेसबुक बुद्धिस्ट की जानिब से कुरान पाक की बेहुरमती की गई और एक तस्वीर पोस्ट के जरिए फसाद कराया गया, जिसकी शुरुआत बांग्लादेश के जिला काक्स बाजार के रामू जिला से हुआ और बाद में बांग्लादेश के मुख्तलिफ इलाकों में फसाद फैल गया। दोस्तों, अफगानिस्तान फरवरी 2012 में
امریکی فوج کے بگرام ایئر بیس پر قرآن پاک کو غلط طریقے سے شہید کرنے پر افغانستان کی مختلف جگہوں میں پروٹیسٹ شروع ہوئے۔ لوگوں نے امریکہ مرد آباد کے نعرے لگائے اور امریکہ کے پرچم بھی جلائے۔ 2014 میں سعودی شہر طائف میں قرآن مجید کے پھٹے ہوئے پیپر کوڑے کے ڈھیر سے ملے۔ 2016 میں مراکش میں سعودی عرب کے سفارت خانے کی طرف سے قرآن پاک کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا گیا، جس سے مراکش میں بہت غم و غصہ پایا گیا۔ 2017 میں ایک بار پھر طائف کے سیوری سسٹم میں بڑی تعداد میں قرآن پاک کے پیپر پھٹے ہوئے پائے گئے۔ 2019 میں خیبر شہر میں قرآن مجید کے پھٹے ہوئے جو پیپر تھے کوڑے کی ڈھیر سے ملے۔ دوستو، اپریل 2020 میں سعودی عرب میں ایک شخص نے قرآن پاک کی بے حرمتی اور اس پر قدم رکھنے کی ویڈیو ریکارڈ کی اور ویڈیو سوشل میڈیا پر اپلوڈ بھی کر دی۔ اگر بات کی جائے ڈینمارک کی، تو ڈینمارک میں اسلام کے خلاف پروپیگنڈا سب سے زیادہ کیا جاتا ہے۔ ڈینمارک میں 2017 سے قرآن پاک کی بے حرمتی کرنا قانونی سمجھا جاتا ہے۔ ڈینمارک کی پارٹی لیڈر راسموس پالوڈن قرآن پاک کے بارے میں غلط الفاظ استعمال کرتا ہے اور ہمارے پیارے آخری نبی کی شان میں زیادہ گستاخی کرتا ہے۔ 2019 میں لارنس تھیوریسن جب سے اسٹاپ اسلامائزیشن آف ناروے کے گروپ کے لیڈر بنے ہیں، تب سے اس گروپ نے ناروے میں اپنی ریلیوں میں قرآن پاک کو بار بار جلانا شروع کیا اور اس گروپ نے قرآن کی زیادہ بے حرمتی کی۔ پہلے ٹیری جونز جو قرآن پاک جلانے کے واقعات کے لیے مشہور ہیں، ایران کی ایک نیوز ایجنسی نے 18 اپریل 2013 کو خبر دی کہ ٹیری جونز نے 11 ستمبر 2013 کو قرآن جلانے کا ایک اور پروگرام کا منصوبہ بنایا تھا۔ ایک ایرانی ایم پی نے کہا کہ مغرب کو اس گھناؤنی حرکتوں کو روکنا چاہیے، کیونکہ مغرب کی اس حرکت سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات میں غصے کو جنم دیا گیا ہے۔ دوستو، یہی نہیں، اب مراکش نے بھی سویڈن سے اپنا سفیر واپس بلا لیا ہے۔ پاکستان میں بھی عوام میں سویڈن کے خلاف بہت غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ پاکستان میں بھی اپنی مقدس کتاب کی غستاخی کے بارے میں بھرپور پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے۔ سب سے زیادہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے سویڈن کو وارننگ دی ہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ترکی سویڈن Müslümanların kutsallarına hakaret etmenin düşünce hürriyeti olmadığını, batılı kibir abidelerine eninde sonunda öğreteceğiz. Kıymetli yol ve dava... سویڈن کو اس وقت تک شمالی اٹلانٹک اوشن کے معاہدے کی تنظیم نیٹو کے فوجی اتحاد میں شامل ہونے کی اجازت نہیں دے گا کہ جب تک وہ اسلام کی مقدس کتاب قرآن پاک کی بے حرمتی کرنا بند نہیں کر دیتا۔ دوستو، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امن کا درس تو دیا ہے، لیکن اس کا کچھ لوگوں نے غلط مقصد بھی لے لیا ہے۔ اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں کہ ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفر کے خلاف جنگ نہیں لڑی۔ جب بھی اسلام پر بات آئی تو ہمارے آخری نبی نے تلوار بھی نکالی اور جہاد کر کے کفار کو جہنم بھی واصل کیا ہے۔ قرآن کے آخری پارے میں سورہ کافرون میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ تمہارے لیے تمہارا دین اور ہمارے لیے ہمارا دین، اور اس بات کا پتہ روز محشر میں ضرور چلے گا۔ دوستو، آخر میں بس میں یہ کہنا چاہوں گا، اگر کسی کو اسلام سے یا اسلام کی مقدس کتاب سے کوئی پرابلم ہے تو اس کی ایک بھی ہم مثل لا کے دکھائیں۔ کوئی قرآن کی ایک آیت کے اپوزٹ کوئی ایک آیت لا کے دکھائیں۔ اگر نہیں لا سکتے تو اس کتاب کو پڑھیں، دین کو پڑھیں کہ ہمارا دین کیا ہے، اس دین میں، اس قرآن میں اللہ اور اس کے رسول نے کیا فرمایا ہے۔ دوستو، اسلام امن کا درس دیتا ہے، دہشت گردی کا نہیں۔ یہ بے حیائی سے روکتا ہے، برے کاموں سے روکتا ہے، اور اگر کوئی مسلمان برے کاموں میں پڑا ہے یا برے کام بھی کر رہا ہے تو اس کو اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا پڑے گا۔ آخرت میں سوال جواب لازمی ہوں گے، چاہے وہ مسلمان ہو یا کوئی کافر۔ جو انصاف ہے اس سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو تھوڑی سی بھی انفارمیشن ملی ہو تو اس کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔